जी व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? सब खैरियत से होंगे, उम्मीद है। अच्छा, आज मैंने सोचा कि जब मैं पढ़ा करता था यूनिवर्सिटी में और लॉ कॉलेज में और दीगर कॉलेजों में, तो मैं कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत शायरी भी किया करता था। तो मैंने कहा कि अपनी उन नज़मों को, जो मज़ाहिया नज़में मेरी थीं या जो सीरियस नज़में थीं, उनको भी मैं अपने इस चैनल पर दूँ, ताकि आप लोग भी उससे महसूस हो सकें। सावधान है, उस वक्त इतनी मैच्योरिटी नहीं थी, और अब तो खैर मैं शायरी करता ही नहीं हूँ। तो अगर कोई तवाज़ुन का मसला हो, उसके अंदर बैलेंस ना हो, कोई काफ़िया रदीफ़ आपस में मैच ना कर रहे हों, तो उसके लिए एडवांस जो है वो आपसे माज़रत है, क्योंकि बहुत से मेरे बड़े बड़े जो शोरा कराम है वो भी यकीनन इसको सुनेंगे। बस सिर्फ आप इंजॉय करें इसको और महजूज़ हों, और मुझे इसके ऊपर कमेंट्स आप दें और शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो एक मैंने मज़ाहिया नज़म लिखी थी ब्यूटी पार्लर के ऊपर, कि ब्यूटी पार्लर में क्या होता है, वहाँ पर किस तरह से जो है वो तब्दील कर दिया जाता है, जो हमारी लेडीज़ वहाँ पर जाती हैं मेकअप करवाने के लिए। तो उस हवाले से एक मैंने लिखी थी नज़म। और ये नज़म जो मैंने लिखी थी, ये मैं आपको बताऊं कि मेरे पास में डेट पड़ी हुई है मेरी डायरी के अंदर। वो है जनाब 5 मई 1989, यानी कि 5 मई 1999। 1989 को मैंने ये नज़म जो है ये लिखी थी। तो इसके जो अशार हैं वो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ यहाँ पर। एक दिन मेरा गुज़र एक ब्यूटी पार्लर से हुआ। एक दिन मेरा गुज़र एक ब्यूटी पार्लर से हुआ। गुफ्तगू एक कस्टमर से उनको करते भी सुना। गुफ्तगू एक कस्टमर से उनको करते भी सुना, यानी कि जो ब्यूटिशियन थी उनकी जो डिस्कशन हो रही थी, जो वहाँ पर लेडी आई थी उनसे, उसके हवाले से जो वो गुफ्तगू कर रही थी वो मैंने सुनी, और उसके हवाले से जो है ये नज़म लिखी है। गुफ्तगू एक कस्टमर से उनको करते भी सुना। नर्म लहजे में मुअद्दब होके यूं गोया हुई। नर्म लहजे में मुअद्दब होकर यूं गोया हुई। आपने अच्छा किया, आप खुद ही आ गईं। आपने अच्छा किया, आप खुद ही आ गईं। चंद घंटों में बदल के आपको रख दूंगी मैं। चंद घंटों में बदल के आपको रख दूंगी मैं। नौ उम्र नौ खेज तितली की तरह कर दूंगी मैं। नौ उम्र नौ खेज तितली की तरह कर दूंगी मैं। और इन लबों की सुर्ख रंगत और गहरी कीजिए। इन लबों की सुर्ख रंगत और गहरी कीजिए। लाल गालों की भी लाली और गहरी कीजिए। इन लबों की सुर्ख रंगत और गहरी कीजिए। लाल गालों की भी लाली और गहरी कीजिए। रंग चेहरे का बदलने को ये पाउडर लीजिए। रंग चेहरे का बदलने को ये पाउडर लीजिए। आंख में काजल के डोरे और लंबे कीजिए। आंख में काजल के डोरे और लंबे कीजिए। कान लंबे आपके हैं, कान लंबे आपके हैं गर, तो जाने दीजिए। कान लंबे आपके हैं गर, तो जाने दीजिए। इनमें 6-6 इंच के बुंदे भी लटका लीजिए। इनमें 6-6 इंच के बुंदे भी लटका लीजिए। और नर्म पलकों पे ये मस्कारा जरा लगवा लीजिए।
نرم پلکوں پہ یہ مسکارا ذرا لگوا لیجئے اور مژگاں کو مثالے تیر بنوا لیجئے، اور مژگاں کو مثالے تیر بنوا لیجئے۔ نرم پلکوں پہ یہ مسکارا ذرا لگوا لیجئے اور مژگاں کو مثالے تیر بنوا لیجئے۔ اور زلف لمبی اوڈ لگتی ہے، زلف لمبی اوڈ لگتی ہے، اسے کٹوا لیجئے۔ زلف لمبی اوڈ لگتی ہے، اسے کٹوا لیجئے۔ بال بھی اپنے یاں پر، بال بھی اپنے یاں پر پرم کروا لیجئے، بال بھی اپنے یاں پر پرم کروا لیجئے۔ اور اس سراہی دار گردن کا ہے رنگ کالا بہت، اور اس سراہی دار گردن کا ہے رنگ کالا بہت، دیکھیے لوشن ذرا سا اور ملوا لیجئے، دیکھیے لوشن ذرا سا اور ملوا لیجئے۔ اس سراہی دار گردن کا ہے رنگ کالا بہت، اس سراہی دار رنگت کا ہے رنگ کالا بہت، دیکھیے لوشن ذرا سا اور ملوا لیجئے۔ اور آپ کا چہرہ تو اب ہے آپ کا لگتا نہیں، آپ کا چہرہ تو اب آپ کا لگتا نہیں، آپ کا چہرہ تو اب ہے آپ کا لگتا نہیں، دیکھ کے ایک بار کوئی بھی بھلا سکتا نہیں، دیکھ کے ایک بار کوئی بھی بھلا سکتا نہیں، گر یقین آتا نہیں تو آئینہ یہ دیکھیے، گر یقین آتا نہیں تو آئینہ یہ دیکھیے، داد پھر ہم کو ہمارے کام کی بھی دیجیے، داد پھر ہم کو ہمارے کام کی بھی دیجیے۔ اور چند سو میں آپ کو سودا یہ مہنگا تو نہیں، چند سو میں آپ کو سودا یہ مہنگا تو نہیں، حق ہے عورت کا سنورنا آئیے گا پھر یہیں، حق ہے عورت کا سنورنا آئیے گا پھر یہیں۔ اور چند گھنٹوں میں لٹا کے سینکڑوں مسرور ہیں۔ اب یہ ان خواتین کے لیے جو ہزاروں سینکڑوں روپے خرچ کر دیتی ہیں بیوٹی پارلر میں جا کر، کہ چند گھنٹوں میں لٹا کر سینکڑوں مسرور ہیں۔ لیکن آج کل کا ٹریڈیشن ہے، ہمارے یہاں کسٹم ہے، یہ ہمارے یہاں رواج ہے، تو ہم کچھ کہہ بھی نہیں سکتے۔ چند گھنٹوں میں لٹا کے سینکڑوں مسرور ہیں، یہ خواتین عقل سے اللہ کتنی دور ہیں، یہ خواتین عقل سے اللہ کتنی دور ہیں۔ کاش، اور آخری شعر ہے کہ کاش کوئی ان کو سمجھا دے کہ سادہ ہی رہیں، کاش کوئی ان کو سمجھا دے کہ سادہ ہی رہیں، سادگی سے بڑھ کر کوئی ہنسی ہو سکتا نہیں، سادگی سے بڑھ کر کوئی ہنسی ہو سکتا نہیں۔ اور ایک دن میرا گزر ایک بیوٹی پارلر سے ہوا، اور گفتگو ایک کسٹمر سے ان کو کرتے بھی سنا۔ تو جناب، اگر یہ آپ کو میری مزاحیہ نظم جو ہے یہ اگر اچھی لگی ہو تو مجھے کمنٹس بھی کریے گا، اور شیئر بھی کریے گا آگے، اور سبسکرائب بھی کریے گا، اور لائک بھی کریے گا۔ انشاءاللہ اگلی کوئی پرانی اور کوئی مزاحیہ نظم یا سنجیدہ غزل کے حوالے سے پھر انشاءاللہ چند دنوں میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے جناب۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اور سبسکرائب کرتے رہیے، لائک شیئر کرتے رہیے۔ اللہ حافظ۔